नाज़रीन इकराम, जापान इस वक्त दुनिया के तरक्की याफ्ता ममालिक की फहरिस्त में शुमार होता है। जापान की टेक्नोलॉजी और मसनूआत के चर्चे दुनिया भर में हैं। दुनिया में जापानी अशिया को क्वालिटी के एतबार से बेहतरीन और मेयारी समझा जाता है। जापान की गाड़ियाँ, इलेक्ट्रॉनिक्स, मशीनरी और दीगर मसनूआत को दुनिया में ख़ास मकबूलियत हासिल है। दुनिया का जदीद तरीन शहर टोक्यो माना जाता है। यहाँ पर आसमान को छूती बुलंद तरीन इमारतें मौजूद हैं। नाज़रीन इकराम, जापान ही वो मुल्क है जहाँ दुनिया में सबसे ज़्यादा ज़लज़ले के झटके हर साल आते हैं। ताज़ा तरीन मालूमात के मुताबिक 13 फरवरी 2023 के दिन भी जापान में 4.9 मैग्नीट्यूड के शदीद ज़लज़ले के झटके लगे हैं। इस ज़लज़ले से जापान में नुकसान तो हुआ है, लेकिन यहाँ इन इमारतों को ज़लज़लों से कोई ज़्यादा नुकसान नहीं होता। तरक्की याफ्ता मुल्क जापान ज़लज़लों से कैसे बचता है और जापान के साइंसदानों ने कौन सी नई टेक्नोलॉजी दरियाफ्त की है जो इन इमारात को ज़लज़लों के झटकों से बचा सकती है, ये तमाम मालूमात आपको इस वीडियो में फ़राहम की जाएगी। तफसीलात के लिए मुकम्मल वीडियो मुलाहिज़ा कीजिए। चैनल सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को दबाना नहीं भूलिए ताकि आइंदा नई आने वाली वीडियोज़ भी आपको मिल सकें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन इकराम, हाल ही में तुर्की और शाम ज़लज़ले की शक्ल में कुदरती आफात की लपेट में आए हैं। ये ज़लज़ला इतना शदीद था कि तुर्की के अलावा कोई भी मुल्क होता तो इसी तरह तबाही का शिकार हो जाता। याद रहे, तुर्की तरक्की याफ्ता ममालिक में शुमार होता है। यहाँ बनाई जाने वाली इमारतों के लिए हर तरह के मेयार को मद्देनज़र रखा जाता है। हालिया दिनों तुर्की ज़लज़ले के बाद पाकिस्तान समेत एशिया के कुछ ममालिक में ज़लज़ला आने की खबरें भी गर्दिश करती रही हैं, जिसकी वजह प्रेडिक्शन करने वाला वो डच साइंसदान है जिसने तुर्की और शाम में ज़लज़ले से पहले दुनिया को एक नक्शा दिखाकर वार्न किया था कि इन इलाकों में शदीद ज़लज़ले आ सकते हैं। इस साइंसदान का नाम फ्रैंक होगरबीट्स है, जो ज़मीन में होने वाली हरकत की तब्दीलियों पर रिसर्च करता है। नाज़रीन इकराम, इस साइंसदान ने जो नक्शा पेश किया था उसमें पाकिस्तान समेत एशिया के कुछ ममालिक की निशानदही भी की गई थी। आफ्टर इफेक्ट्स के ख़तरात में पाकिस्तानी आवाम आफात से बचने के लिए दुआ गो रही, लेकिन अभी तक पाकिस्तान समेत दीगर इलाके ज़लज़लों की नई लहर से महफूज रहे हैं और दुआ है कि अल्लाह ताला सबको इन आफात से महफूज फरमाए। नाज़रीन इकराम, दुनिया में जापान वो मुल्क है जो शदीद ज़लज़लों का मुसलसल शिकार रहा है। यहाँ एक साल में 1500 के करीब ज़लज़लों और दिन में कई बार ज़लज़ले आते हैं। हैरानकुन बात यह है कि इतने ज़्यादा ज़लज़लों और दूसरी जंग अजीम का शिकार होने के बावजूद जापान कैसे तरक्की कर गया और यहाँ की बुलंदोबाला इमारतें कैसे इन ज़लज़लों को बर्दाश्त कर लेती हैं। जापान में सर्वाइवल के मौजू पर बहुत सी फिल्में भी बनाई जा चुकी हैं। हैरानकुन बात यह है कि जापान के पास इन आफात से बचने का कौन सा फार्मूला या राज है और जापान में इतने ज़्यादा ज़लज़ले क्यों आते हैं। आइए सबसे पहले इसके बारे में कुछ रिसर्च आपको दिखाते हैं। रिपोर्ट्स के मुताबिक जापान में आने वाले मुसलसल ज़लज़लों की बुनियादी वजह जापान की लोकेशन है। जापान एक जजीरा है जो मशरकी एशिया में पैसिफिक ओशियन बहरल काहल के शमाल मगरबी जानिब वाक़े है। जापान दर हकीकत रिंग ऑफ फायर कहलाने वाली ज़मीनी पट्टी के ऊपर मौजूद है। आज तक हम यही सुनते आए हैं कि हमारी ज़मीन घूमती है, लेकिन हकीकत में हमारी ज़मीन के साथ हमारी ज़मीन के अंदर मौजूद एक हिस्सा भी घूमता है, जिससे कशिश शकल पैदा होती है। जापान का ये 40,000 किलोमीटर का लंबा इलाका है जहां ज़मीन की पैसिफिक प्लेट्स दूसरी टेक्टोनिक प्लेट्स यानी अर्जियाती प्लेट्स से मिलती हैं। इस एरिया में जापान समेत 15 ममालिक हैं, जिनमें अमेरिका, इंडोनेशिया, मैक्सिको, चाइना, कनाडा और पेरू शामिल हैं। इस एरिया में 500 के करीब आतिशफ़शां भी पाए जाते हैं और यहाँ ज़लज़ले आने की यही दो बड़ी वजूहात हैं, जिनमें एक प्लेट्स पर मुश्तमिल ज़मीनी हिस्सों की गर्दिश और दूसरा आतिशफ़शां का फटना। जापान 4 अर्जियाती प्लेट्स के संगम में वाक़या है, जिनमें फिलिपाइन, यूरेशियाई और नॉर्थ अमरीकी अर्जियाती प्लेट्स शामिल हैं। यही प्लेट्स जापान में ज़लज़लों का बाइस बनती हैं। तीसरे नंबर पर जापान में ज़लज़लों की एक वजह पैसिफिक ओशियन में मौजूद 8000 मीटर गहरी और 800 मीटर लंबी एक ज़ेरे समंदर खंदक भी है, जिसे जापान ट्रेंच के नाम से जाना जाता है। जापान को ज़लज़लों के बाद सुनामी जैसी आफात का सामना भी रहा है, जिसकी वजह ज़लज़लों से समंदर के पानी और इतनी बड़ी खंदक से बड़ी लहरों का पैदा होना है।
بات کی جائے جاپان میں ہونے والی ان تباہ کاریوں کی جن سے جاپان نے بہت کچھ سیکھا ہے اور جن سے دنیا کو بہت کچھ سیکھنا چاہیے۔ ناظرین کرام، جاپان پر ایک وقت ایسا بھی آیا تھا کہ جب یہ ملک مکمل طور پر تباہ ہو گیا تھا، جس کے بعد بچ جانے والی آبادی نے اثر نو ملک کی تعمیر میں حصہ لیا۔ جاپان میں اعلیٰ تعلیم کے فروغ کی داستانیں بھی بہت مقبول ہیں۔ تباہی کے بعد انہوں نے تعلیم پر توجہ دی۔ کہا جاتا ہے کہ یہاں سے اعلیٰ طالب علموں کا چناؤ کیا گیا اور انہیں دنیا کی سب سے اعلیٰ یونیورسٹیوں میں تعلیم دلوانے کے بعد اپنے ملک میں دوبارہ واپس لایا گیا اور انہی کی نگرانی تعلیم یافتہ اور ہنرمند قوم کھڑی کی جنہوں نے اپنے ملک کو دوبارہ ترقی یافتہ ملک بنایا۔ آج جاپانی مصنوعات کے ساتھ دنیا بھر میں جاپان کے ہنرمند افراد بھی اہمیت رکھتے ہیں۔ ناظرین کرام، جاپان کے ایک مشہور امیر ترین شخص نے اپنے انٹرویو میں کہا کہ اگر مجھ سے سب کچھ لے لیا جائے اور مجھے خالی ہاتھ سڑک پر چھوڑ دیا جائے تو میں دوبارہ سے امیر ہو سکتا ہوں، کیونکہ میرے پاس وہ ہنر ہے اور وہ فن ہے جس کی مدد سے میں دنیا میں کہیں بھی پھر سے اپنی جگہ بنا سکتا ہوں۔ جاپان کی تاریخ میں شاید ہی کوئی دن ہو جس میں زلزلے کے جھٹکے محسوس نہ کیے گئے ہوں۔ ریسرچ کے مطابق یہ خطہ صدیوں سے زلزلوں کا شکار رہا ہے۔ رہی صحیح کسر یہاں 9.1 شدت کے قیامت خیز زلزلے نے نکال دی، جس پر کئی فلمیں بھی بنائی جا چکی ہیں۔ اس سونامی سے ایک مرتبہ پھر جاپان کو جھٹکا لگا جس میں 19,000 افراد موت کی آغوش میں چلے گئے۔ ناظرین کرام، یہ دنیا کی تاریخ کے 5 بڑے زلزلوں میں سے ایک تھا۔ اس سونامی میں جاپان کے فوکوشیما ایٹمی پلانٹ کو بھی نقصان پہنچا۔ ان سب کے باوجود اس ملک نے کیسے رہنا اور ترقی کرنا سیکھا، آئیے اب اس حوالے سے چند حقائق آپ کے گوش گزار کرتے ہیں۔ ناظرین کرام، ان سب آفات کے باوجود جاپان نے ہمت نہیں ہاری۔ جاپانی ذہین قوم نے سال ہا سال تباہی کے بعد ہر دور میں تباہی کے اثرات اور وجوہات پر ریسرچ جاری رکھی۔ وقت کے ساتھ ساتھ ان کی ریسرچ میں جدت آتی گئی اور جاپان کے ادارے جدید سے جدید تر ہوتے چلے گئے۔ قوم میں شعور بڑھایا گیا اور انہوں نے ان قدرتی آفات کا مقابلہ کرنا خود سے سیکھا، جس کے بعد جاپان نے قدرتی حادثات اور آفات سے بچنے کے لیے جدید ریسرچ سینٹر قائم کیے جو آج بھی قائم ہیں اور مختلف ریسرچ پر کام کر رہے ہیں۔ ناظرین کرام، تاریخ میں جاپان نے ریسرچ کی کہ زلزلوں سے سب سے زیادہ نقصان عمارتوں کے گرنے کی وجہ سے ہوتا ہے۔ عمارتیں ملبے کا ڈھیر بن جاتی ہیں اور ایک دوسرے پر گرنے لگتی ہیں، جس سے نقصان اور زیادہ ہوتا ہے۔ 1924 میں جاپان میں قانون پاس کیا گیا کہ گھروں اور عمارتوں کی تعمیرات میں مضبوط لکڑی کا استعمال کیا جائے اور نئے فن تعمیر کے جدید طریقوں کو اپنایا جائے۔ یہ قانون پرانی عمارتوں پر بھی لاگو کیا گیا۔ لکڑی کے استعمال کے علاوہ عمارت کی بنیادوں کو جدید بلڈنگز مٹیریل سے مضبوط بنانے کی حکمت عملی ترتیب دی گئی، جبکہ عمارتوں کے درمیان فاصلہ رکھنے کی بھی ترغیب دی گئی۔ 1981 میں جاپان کے اس قانون میں کچھ ترامیم کی گئیں جن میں تعمیر کے جدید طریقوں کو قانون کا حصہ بنایا گیا۔ نئے قوانین میں بلڈنگ کی بنیادوں کو زمین کے اندر سے مضبوط بنانے کی حکمت عملی ترتیب دی گئی اور ایسا مٹیریل استعمال کیا گیا جو عمارتوں کو زلزلوں سے محفوظ بنائے۔ قانون کے مطابق عمارتوں کی بلندی کی حد 12 میٹر طے کی گئی۔ رہائشی اور کمرشل عمارتوں کو الگ الگ کیا اور جدید فن تعمیر اپنایا، جس کی وجہ سے آج جاپان کی عمارتیں پہلے سے زیادہ مضبوط ہیں۔ ناظرین کرام، جاپان میں قدرتی آفات سے بچنے اور نپٹنے کے لیے سکولوں اور یونیورسٹیوں میں آگاہی اور باقاعدہ ٹریننگ بھی دی جاتی ہے۔ خوف پر قابو پانا اور محفوظ مقام میں کیسے بغیر افراتفری پھیلائے منتقل ہونا ہے، یہ سب انہیں سکھایا جاتا ہے، جبکہ عمارتوں میں ایسے خصوصی حصے بنائے جاتے ہیں جو ایسی صورت میں زیادہ محفوظ قرار دیے جاتے ہیں۔ بچوں کو خصوصی طور پر بتایا جاتا ہے کہ ایسی صورت میں ہرگز گھبرانا نہیں ہے۔ جدید ٹیکنالوجی کی بدولت جاپان میں زلزلوں کی وقت سے پہلے پیشگوئی کر لی جاتی ہے، جن کے الرٹ وقت سے پہلے عوام اور انتظامیہ کے موبائل فونز، گھڑیوں، ٹی وی اور دیگر سوشل میڈیا پر نشر کر دی جاتی ہے، جبکہ اس کے علاوہ گھروں اور عمارتوں میں اسپیشل ارتھکویک سروائیول کٹس بنائی گئی ہیں جن کا استعمال اور حادثے کی صورت میں کیا کرنا ہے تمام ایمرجنسی سروائیول ٹریننگ جاپان کے بچوں سے لے کر بڑوں تک دی جاتی ہے۔ جاپان نے حادثات سے بچاؤ کے لیے ٹیکنالوجی کا سہارا بھی لیا ہے۔ جاپان کے ذرائع آمد و رفت میں ماس ٹرانزٹ سسٹم فلی کمپیوٹرائزڈ ہے۔ حادثاتی صورت میں یہ خود کار سسٹم کے تحت خود بخود رک جاتا ہے۔
बसें, ट्रेनें एयरपोर्ट्स पर लैंडिंग और फ्लाइट्स मुकर्ररा वक्त के लिए रुक जाती हैं और मखसूस वक्त के बाद ऑटो सिस्टम के तहत खुद ब खुद चल जाते हैं। नाज़रीन इकराम, जापान के साइंसदानों ने मकनाखीज़ी क़ुव्वतों के तहत ऐसे घर भी बनाए हैं जो ज़मीन के ऊपर तैरते हैं। ये घर कैसे तामीर होंगे, ज़लज़ले की सूरत ये कैसे महफूज रहेंगे, ये मालूमात आपको अगली वीडियो में फ़राहम की जाएंगी। उम्मीद है वीडियो में दी गई मालूमात आपको अच्छी लगी होंगी। हमें अपनी राय कमेंट सेक्शन में ज़रूर दें। मज़ीद वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल बागबीट्स फॉर यू को सब्सक्राइब करके बेल के आइकन को ज़रूर दबाएं। फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह निगहबान।